हम एहतराम के काबिल हैं जितने लोग, मैं सभी को मानता हूँ मगर मुस्तफ़ा के बाद। सामीन व नाज़रीन, मैं आज की वीडियो में अहले तशय्युअ और अहले सुन्नत का शुक्रिया अदा करने लगा हूँ। आप सोच रहे होंगे कि अहले तशय्युअ का शुक्रिया क्यों, जबकि चंद दिन पहले बयानात में अहले तशय्युअ के बारे में क्या से क्या कहा गया, और अब शुक्रिया क्यों। ये शुक्रिया इसलिए है कि उन्होंने हमें एक ऐसे प्लेटफॉर्म पे इकट्ठा कर दिया कि जिस प्लेटफॉर्म पे हम आपस में एक होने के लिए इतना वक्त तो लगा चुके थे लेकिन एक नहीं हो सके थे, और आज उन्होंने हमें एक प्लेटफॉर्म पे और एक ही स्टेज पे इकट्ठा कर दिया है। मुसलमानों, अहले सुन्नत का शुक्रिया इसलिए अदा कर रहा हूँ कि पाकिस्तान में मुख्तलिफ़ जगहों पे उन्होंने अज़मत सहाबा व अहले बैत के मार्च से उन्वान से उन्होंने प्लेटफार्म पे आके स्टेज बना के उन्होंने सबको वहाँ पे इकट्ठा किया। देवबंदी भी आए, बरेलवी भी आए, अहले हदीस भी आए। उनका इस बात से शुक्रिया अदा करता हूँ और अहले तशय्युअ का इस बात पे शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने हमें ये एक मौका दिया है। आप में से कुछ लोग हैरान होंगे कि भाई ये अहले तशय्युअ ने तो सहाबा किराम के बारे में ये गुस्ताखाना मवाद फैलाया, ये किया वो किया, आप शुक्रिया अदा कर रहे हैं। तो मैं उनकी गुस्ताखी की वजह से शुक्रिया नहीं अदा कर रहा, मैं उनके मकर फरेब धोखे, उनकी बेईमानियों, उनकी चालाकियों की वजह से उनका शुक्रिया अदा नहीं कर रहा, बल्कि उनका शुक्रिया इस बात पे अदा कर रहा हूँ कि उन्होंने एक घटिया कदम उठा के एक ऐसा मौका हमें दे दिया। उनके घटिया कदम की वजह से हमारे पास एक अच्छा मौका आया और आज हम सब मुसलमान एक प्लेटफार्म पे जमा हो गए। पाकिस्तान के मुख्तलिफ सूबों से आए हुए लोगों को मैंने डी चौक पार्लियामेंट हाउस के सामने इसी आज इस्लामाबाद में अपनी आंखों से देखा, और एक ऐसा ठाठे मारता हुआ समंदर मैंने अपनी आंखों से देखा कि जिसका अगला किनारा तो मैंने देखा मगर उसका पिछला किनारा मुझे नज़र नहीं आया। और अगर सोशल मीडिया पे देखा जाए, कराची के मार्च देखे जाएं, मुख्तलिफ सूबों के मार्च देखे जाएं, तो अगर एक वहाँ पे एक कोना नज़र आता है पिंडाल का या अवाम का, तो दूसरा कोना नज़र नहीं आ रहा। ये वजह क्या है कि इन्हीं के इस घटियापन की वजह से आज हम लोग इकट्ठे हो गए। और मैं काफ़ी दिनों से कह रहा था, साल हो गया मुझे चैनल बनाए हुए, वाईटी पे आए हुए, मैं यही कह रहा था कि एक हो जाओ मुसलमानों, एक हो जाओ मुसलमानों, एक हो जाओ। अब वो वक्त आ गया है कि अल्हम्दुलिल्लाह हम एक हो गए हैं। इसलिए ये यहाँ इस्लामाबाद में जिन अहले सुन्नत वल जमात के जिम्मेदारान ने इस प्रोग्राम का इनेकाद किया और सबको इकट्ठा किया, उनका अलग से शुक्रिया अदा करता हूँ, और जो जो लोग इसमें हिस्सा लिए आए उनका अलग से शुक्रिया अदा करता हूँ। मैं वहाँ से वापसी पे आ रहा था तो मुझे एक बाबा जी मिले। बाबा जी कहते हैं कि बेटा मुझे फुला जगह तक ले जाओ। मैंने कहा जी ठीक है। बाबा जी को मैंने अपने साथ बिठा लिया। अब बाबा जी से मैंने रास्ते में पूछा, मैंने कहा बाबा जी दाढ़ी सफ़ेद हो गई और आप वो कहाँ से चल के यहाँ तक आए हैं। चलो मैं तो नौजवान हूँ, मेरे लिए तो मसला नहीं था। आप इतनी भीड़ में इतने रश में आए तो आपने कुछ पाया, कुछ खोया, कोई ऐसा मुझे भी तो बताओ जो आपके लिए अजीब हो। उस बाबा जी ने दो बातें की। एक बात तो ये उसने की, उसने कहा कि ये एक ऐसा मौका है कि इसमें मेरा बुढ़ापा क्या, मेरा तन मन धन भी लग जाए तो मैं सहाबा के लिए फिर भी हाजिर हूँगा। क्या अजीब जुमला उस बाबा ने इरशाद फरमाया। हम नौजवान ऐसी बातों में पीछे हो जाते हैं। और दूसरी बात उसने ये इरशाद फरमाई बाबा जी ने, उन्होंने फरमाया कि एक और भी मैं यहाँ से खुशी लिए जा रहा हूँ कि शुक्र है आज हमारे यहाँ इस्लामाबाद में बरेलवी, देवबंदी, अहले हदीस सब एक प्लेटफॉर्म पे जमा हो गए हैं। तो मैंने बाबा जी का जिस अंदाज से शुक्रिया अदा किया वो बाबा जी जानते हैं, अल्लाह जानते हैं, मैं जानता हूँ। आप लोगों को मैं इस बारे में कुछ नहीं कह सकता, मगर ये हमारे लिए एक खुशी का और इंतहाई खुशी का ये मौका था कि जिसमें ये सब लोग इकट्ठे थे। चाहे ये चाल थी कि हमें अंदर से खोखला करने की कोशिशें करने के साथ साथ मुसलमानों को आपस में फोड़ने की भी कोशिश की जा रही थी, आपस में एक दूसरे के खिलाफ उभारने की भी कोशिश की जा रही थी, मगर शियो ये भी तुम्हारा एहसान है कि तुमने आज हम मुसलमानों को एक प्लेटफॉर्म पे जमा कर दिया।
اور میں آپ کا سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو وہاں پہ لوگ آئے، اور جن حضرات کو میرا ابھی تک اس پنڈال کا نہیں پتہ چل سکا، میرے اسی چینل پہ اس اپلوڈنگ کے نیچے میری لائیو اپلوڈ پڑی ہے، وہ تقریباً پونے گھنٹے کی ہے، آپ اس لائیو میں جا کے اس کا منظر دیکھ سکتے ہیں کہ وہ پنڈال کہاں ہے، کہاں سے ہے، کیسے ہے، اور وہاں سے لوگ کہاں کہاں سے آئے ہوئے ہیں، مختلف صوبوں سے آئے ہوئے ہیں لوگ، اور صرف ایک مذہب کے نہیں، صرف ایک مسلک کے نہیں، مختلف صوبہ جات سے، مختلف پارٹیوں سے، مختلف مسالک سے لوگ آئے ہوئے ہیں، اہل حدیث بھی ہیں، دیوبندی بھی ہیں، بریلوی بھی ہیں، اور پھر صرف یہی پہ بس نہیں، اہل حدیثوں کی مختلف پارٹیاں آئی ہوئی ہیں، دیوبندیوں کی مختلف پارٹیاں آئی ہوئی ہیں، اور بریلویوں کی مختلف پارٹیاں آئی ہوئی ہیں، سنی بھی وہاں پہ اکٹھے ہیں، اور وہاں پہ بھی اہل حدیث بھی اکٹھے ہیں، لیکن آج الحمدللہ سب ایک ہو گئے۔ مجھے اس بات کی بہت خوشی ہو رہی ہے، اور میں کئی دنوں سے اپنے جمعے میں بھی لوگوں کو کہہ رہا تھا کہ خدا را ایک ہو جاؤ، خدا را ایک ہو جاؤ۔ مجھے آج آپ سب کا شکریہ ادا کرنا ہوگا، اور یہ میں ضروری سمجھتا تھا، اس لیے آپ کو آج کی ویڈیو میں سب کے سامنے شکریہ ادا کر رہا ہوں کہ خدا را کسی طرح سے ہم ایک تو ہو گئے۔ اور علامہ حق نواز صاحب نے فرمایا تھا ایک وقت میں، انہوں نے فرمایا کہ ایک وقت آئے گا کہ بریلوی، دیوبندی، اہل حدیث سب ایک جمع اکٹھے ہوں گے، سٹیج ایک ہوگا، پارٹیاں سب آئیں گی، اور وہ میں نے پرسوں جمعرات کو دوپہر کو وہ منظر اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ حق نواز، سلام تیری قبر پہ کہ تم نے تم نے جملہ ادا کیا تھا، اس کا حق ادا اہل تشیع نے کر دیا۔ آپ کی، حق نواز صاحب، آپ کی اور اہل تشیع کی آپس میں آپ دونوں کی نہیں بن رہی تھی، آپ نے جو جملہ، جو الفاظ اپنے منہ سے نکالے تھے، آج وہ اہل تشیع نے پورے کر دیے۔ اس بات پہ اہل تشیع کا شکریہ پورا کرنے پہ، اور آپ کا شکریہ کہ آپ نے قربانیاں دی، آپ کی پارٹی نے قربانیاں دی، آپ کے لوگوں نے قربانیاں دی۔ اور ہمارے امام المناظرین مولانا سعید اسد صاحب، انہوں نے بھی ایک پروگرام میں، ایک بیان میں کہا تھا، میں نے ان کا پچھلے دنوں نیٹ پہ بیان سنا، وہ کہہ رہے تھے کہ میں سمجھتا تھا کہ سپاہ صحابہ والے صحیح نہیں ہیں، غلط کر رہے ہیں۔ میں تو سپاہ صحابہ کا نہیں ہوں، میں سپاہ صحابہ کی بات نہیں کر رہا، میں امام المناظرین کی بات کر رہا ہوں۔ اہل سنت و جماعت بریلوی کے جو امام ہیں، مناظرین ہیں، بڑے مناظرین میں سے مناظر ہیں، ان کی بات کر رہا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ میں تو سمجھتا تھا صحابہ کرتے رہتے ہیں، ملک میں حالات خراب کرتے رہتے ہیں، شیعہ سنی فساد برپا کرتے رہتے ہیں، تو اب میری بھی آنکھ کھلی، اب مجھے پتا چلا کہ وہ صحیح تھے، حق پہ کہہ رہے تھے، وہ سچ کہہ رہے تھے کہ واقعی یہ شیعہ سنی فساد جو ہے، یہ ہے، شیعہ یہ کر رہے ہیں، وہ کر رہے ہیں، اور جو حق نواز نے قدم اٹھایا تھا، جو سپاہ صحابہ کام کر رہی تھی، وہ سچ ہے، جسے ہمارے امام، ہمارے بریلوی امام، مناظرین میں سے بڑے مناظر علامہ سعید احمد اسد صاحب تسلیم کر جائیں، تو میں انہیں کیوں نہ تسلیم کروں۔ میں سپاہ صحابہ کی بات نہیں کر رہا، میں سپاہ صحابہ کی پارٹی کا نہیں ہوں، لیکن میں اپنے امام کی بات آپ کے سامنے کر رہا ہوں۔ ان کے لوگوں، ان میں سے حق نواز نے کہا تھا کہ ایک وقت آئے گا سب اکٹھے ہوں گے، اور ہمارے امام صاحب بھی شکریہ ادا کر رہے ہیں کہ آپ کا شکریہ کہ آپ نے ہمیں اکٹھا کیا۔ تو میں بھی اس بات پہ شکریہ ادا کر رہا ہوں اہل سنت والجماعت حضرات سے، اور تمام پورے ملک سے تمام ذمہ داران کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے یہ پلیٹ فارم بنایا اور ہم سب کو اکٹھا کیا۔ دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو اسی طرح مسلمانوں کو آپس میں مل جل کے ہر اتحاد میں اکٹھے ہو کے کفر کا، باطل کا، شرک کا، بدعت کا، نفاق کا مقابلہ اللہ پاک ہم سب کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک تمام بیمار مسلمانوں کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرمائے، پریشانیوں سے، مصیبتوں سے، دکھ دردوں سے، تکلیفوں سے ہم سب کو محفوظ فرمائے، آمین۔ مجھے بھی آپ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔